अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। वेलकम टू अनदर व्लॉग अनदर डे। भाई आज मैं जर्मनी के बारे में व्लॉग बनाने जा रहा हूँ। बहुत से स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे कि शायान भाई लाइफ इन जर्मनी कैसे है, स्टूडेंट को जर्मनी आना चाहिए नहीं आना चाहिए। तो इस व्लॉग के अंदर हम सब कुछ इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। आज मौसम बहुत अच्छा है भाई, यूरोप में कभी धूप नहीं निकलता, आज धूप निकला है। तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को एक प्रॉपर गाइड दे दूँ कि भाई इफ़ यू आर प्लानिंग ऑन कमिंग टू यूरोप या जर्मनी, तो अगर आपको आना चाहिए नहीं आना चाहिए। आपने मेरा अमेरिका जर्नी फुल देखा, कनाडा की जर्नी भी देखी कि कनाडा में क्या सूरत हाल है, अमेरिका के अंदर कैसा लाइफस्टाइल है, नाउ इन जर्मनी। ठीक है, तो आज हम सब कुछ डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल भाई, अगर आप जर्मनी आना चाहते हैं, जर्मनी इज़ अ गुड कंट्री, लेकिन हम प्रॉस भी सुनाएंगे, कॉन्स भी सुनाएंगे कि भाई क्या क्या यहाँ पे मुश्किलात है, क्या क्या आपको यहाँ पे फैसिलिटी मिलती है। फर्स्ट ऑफ ऑल भाई, आज मेरा तकरीबन यहाँ पे हो गया है 5 दिन। ठीक है, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में जहाँ भी मैं था मैंने अच्छा लाइफ गुजारा है और एक्सपोजर इतना हुआ है कि जो मेरा एक्सपीरियंस है तो मैं आप लोगों को गाइड कर सकता हूँ। इफ़ यू आर प्लानिंग ऑन कमिंग टू जर्मनी, फर्स्ट थिंग इन जर्मनी कि भाई जर्मनी का जो लाइफ है दैट इज़ गुड लाइफ बट वेरी पीसफुल लाइफ। ठीक है, मतलब अमेरिका कनाडा जैसे देसी लाइफ नहीं है। जिस तरह कनाडा में देसी लाइफ था उस तरह तो बिल्कुल नहीं है। अमेरिका में स्पेसिफिक में शिकागो में था, ठीक है, शिकागो में शामबर्ग, ग्लेंडेल, यहाँ पे जिस तरह देसी लाइफ है। जर्मनी में सिर्फ बर्लिन में आपको वो लाइफ मिल सकता है, फ्रैंकफर्ट में मिल सकता है, बाकी सिटीज़ में आपको वो लाइफ नहीं मिल सकता। इस वक्त मैं हूँ हैनोवर में, ठीक है, और हैनोवर में तो आपको बिल्कुल वो लाइफ नहीं मिलेगा। सो इफ़ यू आर कमिंग टू जर्मनी, आपको मेन सिटीज़ टारगेट करनी पड़ेगी, बर्लिन, फ्रैंकफर्ट, ठीक है, और मुझे ये दो पसंद है, बाकी मुझे नहीं पसंद। यहाँ पे आप क्यों टारगेट करें, एक यहाँ पे आपको स्टूडेंट्स मिल जाएंगे, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स फ्रॉम पाकिस्तान, कम्युनिटीज़ आपको मिल जाएंगे, बाकी जर्मनी में आपको कुछ नहीं मिलेगा। नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, लोग पूछते हैं कि शायान भाई हमें जर्मन सीखनी पड़ेगी, हमें B1 करना पड़ेगा। बिल्कुल भाई, यहाँ पे सर्वाइवल बहुत मुश्किल है। वो इसलिए भाई क्योंकि अगर आप यहाँ पे आते हैं इंग्लिश बहुत कम चलता है। सिर्फ बर्लिन में आई हैड नो प्रॉब्लम, मैं इंग्लिश बिल्कुल बोल रहा था, सारे लोग समझ रहे थे, लेकिन बाकी सिटीज़ में आपको जर्मन चाहिए। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है। नाउ इफ़ यू आस्क मी कि भाई हमें जर्मनी आना चाहिए या यूरोप में किसी और कंट्री आना चाहिए, मैं बोलूँगा बिल्कुल आना चाहिए। इट्स ऑलवेज अ गुड एक्सपोजर कि आप अपनी कंट्री छोड़े और दूसरे मुल्क आए और आपको वो एक्सपोजर हो जाए। बिकॉज मैं एट द एज ऑफ 20 में अमेरिका गया, 5 साल मैंने धक्के खाए, एक्सपोजर हुआ, अभी मैं घूम रहा हूँ फिर रहा हूँ, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे जो स्ट्रगल था वो मैंने किया। एंड नाउ अल्हम्दुलिल्लाह आई कैन अफोर्ड द लाइफ स्टाइल कि मैं दुनिया में कहीं भी रह सकता हूँ विद अ गुड लाइफ स्टाइल। ठीक है, अब स्टूडेंट बोलेंगे कि शायान भाई बजट कितना लगेगा। देखिए, जिस तरह अमेरिका का मैंने निकाला कि भाई अमेरिका में आपका कोई बजट नहीं लग रहा है, आप चले जाओ अमेरिका के अंदर, कम्युनिटी कॉलेज ट्रांसफ़र करो, मज़े करो, कम्युनिटी कॉलेज का 3 से 4 हज़ार डॉलर है। ठीक है, इस तरह हर कंट्रीज़ में आपका जुगाड़ हो जाता है। मतलब यू नीड टू फाइंड द रिसोर्सेज कि ओके मैं इस कंट्रीज़ में जाकर मैं क्या कर सकता हूँ। अब जर्मनी के लिए सब लोगों को पता है कि यहाँ पे एजुकेशन फ्री है, लेकिन अगेन यहाँ पे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी है जहाँ पे आपको फीस देना पड़ेगा। अब अगर मैं उस फीस को कंपेयर करूँ, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ का एडमिशन प्रोसेस जो होता है वो बहुत जल्दी हो जाता है कंपेयर टू पब्लिक यूनिवर्सिटीज़, बिकॉज पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में आपका लग जाएगा भाई कम अज़ कम 6 से 8 महीने पाकिस्तान से लग जाएंगे, इससे भी ज़्यादा लग सकते हैं, इससे कम नहीं लगेगा, जो मेरा एक्सपीरियंस हुआ है। नाउ इफ़ यू टारगेट पब्लिक यूनिवर्सिटीज़, मिनिमम फीस आपका आ जाएगा 8,000 से 10,000 यूरो। अब बहुत से स्टूडेंट्स बोलेंगे शायद भाई 8 से 10,000 यूरो तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि अमेरिका के अंदर यूनिवर्सिटीज़ का फीस स्टार्ट होता है 30 से 40,000 डॉलर अमेरिका के अंदर, कनाडा के अंदर। तो उसके लिए मैंने उन स्टूडेंट्स को पहले जुगाड़ दिया कि भाई जो स्टूडेंट अमेरिका में आएगा वो कम्युनिटी कॉलेज ट्रांसफ़र करेगा, कम्युनिटी कॉलेज में आपका फीस ऑटोमेटिकली आ जाएगा कितना, 4 से 5,000 डॉलर। तो 35,000 से आप आ गए 4 से 5,000 डॉलर पे। अब कनाडा में भी मैंने ये निकाला कि भाई आप डिप्लोमा कर सकते हो, एसोसिएट डिग्री कर सकते हो, आप ट्रांसफ़र ले सकते हो। जर्मनी के अंदर भी ये चीज़ें हैं, लेकिन आपको लैंग्वेज आना चाहिए। नाउ लैंग्वेज इज़ द फर्स्ट थिंग, बिकॉज लैंग्वेज के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। स्टूडेंट्स बोलेंगे कि भाई शायान भाई आप हमें बता दें कि हम जर्मनी आए, यूरोप आए या ना आए। देखिए, मेरा जो अपना एडवाइस है आप लोगों के लिए वो ये है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो आप 2 से 3 अटैम्प्ट्स अमेरिका का करें। ठीक है, अमेरिका का वीज़ा अगर 3 अटैम्प्ट्स में भी आपका नहीं होता, मेरे कुछ क्लाइंट से अभी मेरे पॉडकास्ट आ रहे, उनका थर्ड अटैम्प्ट पे वीज़ा लगा है, थर्ड अटैम्प्ट, दे डिडंट गिव अप, थर्ड अटैम्प्ट पे वीज़े लगे, फोर्थ अटैम्प्ट पे वीज़े लगे। लेकिन मैं हमेशा क्लाइंट्स को बोलता हूँ कि भाई आप फर्स्ट 3 अटैम्प्ट करें अमेरिका के लिए,
اینڈ اگر اس میں آپ کو امریکہ کا ویزا نہیں لگتا پھر آپ ٹارگیٹ کریں یا کینیڈا اف یو وانٹ ٹو گو فار پی آر فرینڈلی کنٹری. ہاں بجٹ تھوڑا زیادہ ہوگا لیکن آپ کو پی آر وہاں پہ مل جائے گا. اگر کینیڈا نہیں, اگر آپ کو پھر بھی پیسے نہیں لگانے پھر آپ ٹارگیٹ کریں یورپ. اب یورپ میں آپ کے ساتھ بہت آپشنز ہے. لوگوں کو صرف جرمنی کے بارے میں پتا ہے بھائی کہ جرمنی جرمنی جرمنی. یورپ کے اندر جو میں نے ایکسپلور کیا جرمنی تو ہے ہی آپشن, لیکن آلسو اسمال کنٹریز جہاں پہ آپ کا فیس پورے سال کا 4 سے 5 ہزار یوروز آ جاتے. اب اسٹوڈنٹس یہاں پہ میں نے کیا دیکھا, اسٹوڈنٹس یہاں پہ کیا غلطی کرتے. اسٹوڈنٹ یورپ آ جاتے ہیں, وہ گھس جاتے ہیں بائی ڈیلیوریز میں. ٹھیک ہے بائی ڈیلیوریز کرو, کسی کا یہ مائنڈ سیٹ ہی نہیں ہے کہ بھائی میں نے پاکستان چھوڑا, میں پوری زندگی ڈیلیوریز نہیں کر سکتا, مجھے بزنس کرنا ہے, مجھے بزنس کو آگے کرنا ہے, مجھے کسی طرح بزنس سٹارٹ کرنا ہے. ابھی آپ کسی اسٹوڈنٹ سے پوچھیں کہ بھائی آپ جرمنی میں کمپنی کیسے کھولیں گے, نہیں کھول سکتے بیکاز جرمن کا جو پیپر ورک ہے بھائی یقین کرے, میرا اب واسطہ پڑا ہے سو آئی نو کہ بھائی جرمنی کا جو پیپر ورک ہے دیٹ از ناٹ ایزی. تو میرے خیال سے جرمنی از ناٹ دا کنٹری ویئر یو کین ڈو بزنس ایزیلی, کیونکہ آپ کو اگین زبان سیکھنی پڑے گی, زبان کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ سیکھنا پڑے گا پڑھنا, کہ بھائی پیپر ورک کو پڑھنا کیسے. بھائی ہم سے اسٹڈی نہیں ہوتی, ہم نے مار کے دھکے کھا کر امریکہ میں ڈگری کی. اب یہاں پہ زبان کون سیکھے گا, یہاں پہ آئی مین اٹ ول ٹیک اے لاٹ آف ٹائم. تو میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ ٹارگیٹ کریں یورپ کو, لیکن اگر آپ ہارڈ ورک برداشت کر سکتے ہو, فار ایگزامپل اف یو وانٹ ٹو کم ٹو جرمنی یو کین لرن جرمن لینگویج. ہاں آپ یہاں پہ 3-4 سال گزارے, لیکن کوشش یہ کریں کہ یہاں سے آپ چلے جائیں امریکہ یا کینیڈا, بیکاز ان کنٹریز میں آپ کا اگر آپ بزنس مائنڈ ہو, اف یو آر این انٹرپرینور, آپ کا سکسیس ریشو بہت تیز ہوتا ہے, بہت زیادہ گروتھ آپ کر لیتے ہو ود ان 3 to 4 years, بیکاز اگین وہاں پہ پیپر ورک ایزی ہے, اٹس مور پی آر فرینڈلی. ٹھیک ہے آپ کا کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈز آپ کو بہت ایزیلی مل جاتے ہیں. یہاں پہ تو بھائی بیڑا فرق ہو جائے گا, آپ کو بینک آپ کو فون کرے گا جرمن لینگویج, کسی جگہ جاؤ جرمن لینگویج. تو یہ چیزیں اٹس از پارٹ آف دا جرنی, لیکن جو اسٹوڈنٹ ہارڈ ورک کر سکتے ہیں فار دیم اٹ مائٹ بی اے گڈ آپشن. بھائی مورل آف دا اسٹوری, اگر آپ میں ہمت ہے, آپ میں دم ہے بھائی جرمن سیکھنے میں, ٹھیک ہے, پھر جرمنی از دا گڈ آپشن فار یو. لیکن اگین شرط یہ ہوگا کہ آپ کو 2 سال میں لینگویج سیکھنی پڑے گی. ہم سے تو بھائی انگلش اچھا نہیں بولا جاتا, ہم جرمن کیا سیکھے. مینی اسٹوڈنٹس کین ڈو دیٹ, مینی اسٹوڈنٹس فرام پاکستان آئی ہیو سین دے ہیو لرن ویری گڈ جرمن. تو اگر آپ میں ہمت ہے, دنیا میں سب کچھ پاسبل ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا بھائی جرمنی کے بارے میں. اگر آپ ایز انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آتے ہو, ان کنکلوژن اگین اٹس فرینڈلی بیکاز آپ کو ایجوکیشن فری میں مل جاتا ہے. ایون پرائیویٹ یونیورسٹی میں بھی اگر آپ $8,000 بھی دیتے ہو, ٹھیک ہے, 8,000 یورو سوری, وہ بھی ایزیلی یہاں پہ آپ کما سکتے ہو. لیکن اگر میں ان ٹرمز آف بزنس بات کروں, بیکاز میں ہوں ایک انٹرپرینور, تو مجھے بزنس پرسپیکٹو سے بات کرنی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے. یہ نہیں کہ بھائی اسٹوڈنٹ یہاں پہ آئے, سائیکل پہ ڈیلیوریز کرے, 4-5 سال وہ ڈیلیوریز کرے, پھر وہ خوار ہو جاب کے لیے یہاں پہ, پھر تو زندگی کا فائدہ ہی نہیں ہوا. آپ پھر نہ ٹریول کر سکتے ہو, نہ گھوم سکتے ہو, نہ پھر سکتے ہو. اگر آپ بزنس پرسپیکٹو سے ایک لائف اچیو کرنا چاہتے ہو, پھر میرا مشورہ ہوگا ٹارگیٹ امریکہ, 3 attempts فار امریکہ. پھر بھی نہیں ہوتا, کم ٹو یورپ, 2-3 سیمیسٹرز پڑھو, یہاں سے ڈائریکٹ ٹرانسفر لے لو امریکہ یا کینیڈا, آپ کے کریڈٹ کارڈ ٹرانسفر ہو جائیں گے. موو ٹو دا بگر کنٹری. ناؤ وہاں پہ آپ کو لینگویج بیریئر ہٹ گیا, دیٹ از ویری فرینڈلی ان ٹرمز آف بزنس. اب یورپ کے اندر بھی میں کنٹریز ایکسپلور کر رہا ہوں. میرے لسٹ پہ ہے کروشیا. کروشیا کا نام آپ نے سنا بھی نہیں ہوگا بھائی کہ کروشیا کیا چیز ہے. آئی ایم ایکسپلورنگ کروشیا اسٹوڈنٹ ویزا, کیونکہ ان کا ویزا ریشو 100% ہے. 3 مہینوں میں ویزا لگ جاتا ہے, منیمم فیس 5 سے 6,000 یورو, ٹھیک ہے, کچھ نہیں ریکوائرمنٹ. اور بہت سے اسٹوڈنٹ جن کے 50% بھی ہے, 60%, وہ بھی آپ کو ایکسیپٹ کر لے گا یورپ کے اندر. جرمنی میں تو اگر آپ کا 50% ہے, 45% ہے, بائی پبلک یونیورسٹی آپ کو دیکھے گا بھی نہیں. واحد امریکہ کنٹری ہے جہاں پہ میں نے اسٹوڈنٹس نکالے جن کا پرسنٹیج 40 تھا. آپ میرے پوڈ کاسٹ دیکھے, وہ اسٹوڈنٹس بھائی جن کا 40% تھا, ان کو بھی میں نے امریکہ کا ویزا دیا. جرمنی آپ کو 40% پہ ویزا نہیں دے گا. دے وانٹ اسٹرانگ ڈاکومنٹ, اسٹرانگ CGPA, اسٹرانگ اکیڈیمکس, اسٹرانگ انگلش پروفیشنسی پلس جرمن. تو یہ آپ کا کام ہے. میں نے آپ کو ویڈیو بنا دی, باقی آپ کمنٹس کریں کہ آپ کو کیا کیا ویڈیوز چاہیے, تو وہ بھی میں انشاءاللہ آپ لوگ کے لیے ریکارڈ کر لوں گا. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو, اور چلتے ہیں اندر, بھائی سردی ہے. اللہ حافظ.